तारीख का सूरज बेशुमार सल्तनतों को तुलू व गुरूब होता देख चुका है, मगर अदलो इंसाफ की रोशनी से इतना रोशन कोई निज़ाम नहीं हुआ जितना रियासत मदीना, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में कायम हुई और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम शागिर्द और रफ़ीक उमर बिन अल ख़त्ताब रज़ी अल्लाह के हाथों कमाल तक पहुँची। इस अजीम दास्तान की वुसअत को समझने के लिए हमें अपनी रूहों को उस दौर में वापस ले जाना होगा जब दुनिया जुल्म की घनी धुंध में लिपटी हुई थी। एक ऐसे सहराई मुआशरे का तसव्वुर करें जहां कमज़ोरों की आहें ताकतवरों की हंसी में दब जाती थीं, जहां कबीला ही इंसान की कदर का मेयार था और आलमगीर इंसाफ महज एक अफसाना समझा जाता था। अब इस मंजर में एक शख्सियत को दाखिल होते देखें, ऐसा शख्स जिसकी मौजूदगी ही हक की अथॉरिटी का ऐलान थी। ये थे उमर, वो शख्सियत जिनके लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह उनकी क़ुव्वत से इस्लाम को मजबूत करे। मगर तारीख़ के ऐवानों में गूंजता सवाल ये है, एक सख्त मिजाज जलाली तबीयत रखने वाला शख्स दुनिया के लिए रहम और इंसाफ का मेयार कैसे बन गया? वो कौन से लम्हे थे जो उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में गुजारे, जिन्होंने एक जंगजू के दिल से फारूक को जन्म दिया? आज हम महज एक सवाने नहीं सुना रहे, बल्कि एक इलाही क़यादत का मॉडल का तज्ज़िया कर रहे हैं। हम मदीना की उस सादा कच्ची ईंटों वाली मस्जिद में खड़े हैं जहां एक अजीम उस्ताद अपने सबसे ताकतवर शागिर्द के दिल की तरबियत कर रहा है। अगर आपने कभी क़यादत का ख्वाब देखा है, चाहे एक मुल्क की, एक कारोबार की या अपने घर की, तो ये सफ़र आपकी ताकत की तारीफ बदल देगा। हम एक ऐसी अदालत देखने जा रहे हैं जहां खिताबात की कोई हैसियत नहीं, जहां एक गरीब शहजादे को ललकार सकता है और जहां काजी खुद रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रियासत मदीना के इब्तदाई दिन संगे मरमर के महल्लात या सोने के तख्तों से नहीं पहचाने जाते थे, बल्कि एक इनकलाबी समाजी मुआहदे से। रसूल अल्लाह रूहानी और सियासी दोनों रहनुमा थे, मगर वो बग़ैर मुहाफ़िज़ के लोगों में चलते थे, खजूर की चटाई पर सोते थे जिसके निशान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर पड़ जाते थे, और मुआशरे के सबसे कमज़ोर फ़र्द के लिए भी हर वक्त काबिल रसाई थे। यही वो पहला गहरा सबक था जो उमर ने सीखा। उन्होंने देखा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यादत को एजाज़ नहीं बल्कि अमानत समझते थे। उमर जो ऐसी सकाफ़त में पले बढ़े थे जहां ताकत ही हक थी, अब एक नई हकीकत देख रहे थे जहां हक ही असल ताकत था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की शिकायत को गैर मामूली संजीदगी से सुनते थे। ये सिर्फ फैसला सुनाने का मामला नहीं था, बल्कि क़यादत की जज्बाती जिम्मेदारी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेवा की बात सुनते वक्त झुक जाते, अजनबी के सामने निगाह नीची रखते और किसी मसले को मामूली समझकर रद्द नहीं करते थे। यही माहौल था जिसने उमर के दिल की सख्ती को आहिस्ता आहिस्ता नरम किया और उन्हें सिखाया कि एक हकीकी लीडर की ताकत सुनने, हमदर्दी करने और बेसहारा लोगों की हिफाजत में है। एक दिन एक सफर से थका हुआ बदवी मस्जिद में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर थकान और नाइंसाफी की तलखी नुमाया थी। उसे एक बाअसर और अमीर शख्स ने धोखा दिया था जो समझता था कि उसकी हैसियत उसे जवाबदेही से बचा लेगी। इस अजनबी ने मदीना में एक नए इंसाफ की खबरें सुन रखी थीं और उसे आजमाने आ गया था। जब उसने अपना मुकद्दमा पेश किया तो हजरत उमर करीब ही बैठे थे और उनका हाथ लाशऊरी तौर पर तलवार की गिरफ्त पर चला गया। उनके नज़दीक हल वाज़ेह था, जालिम ने मदीना के अमन को पामाल किया था और सख्त सज़ा का मुस्तहिक था, मगर रसूल अल्लाह ने उसे करीब बैठने का इशारा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा वाक़या इंतहाई सब्र से सुना, बग़ैर टोके, बग़ैर जल्दी के। ये उमर के लिए गौर पर मबनी इंसाफ का सबक था। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्जिम को बुलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफवाहों पर फैसला नहीं दिया, बल्कि सबूत तलब किए और सफाई का पूरा मौका दिया। उमर ने पूरा अमल देखा, अल्फाज का नाप तोल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुकून और आखिरकार ऐसा हल जिसमें बगैर खून बहाए अजनबी को उसका पूरा हक मिल गया।
اسی لمحے عمر نے جان لیا کہ انصاف محض سزا نہیں بلکہ شفا کا عمل ہے، مقصد معاشرے کو جوڑنا ہے، توڑنا نہیں۔ مگر عمر کے لیے سب سے انقلابی سبق رسول اللہ کا کسی قسم کی جانبداری سے مکمل انکار تھا۔ جاہلیت کے دور میں قبیلہ ڈھال تھا، طاقتور قانون سے بالا تھے۔ رسول اللہ نے اس سوچ کو توڑ دیا۔ ایک مشہور واقعے میں ایک مسلمان اور مدینہ کے ایک یہودی کے درمیان تنازع ہوا۔ مسلمان نے شاید یہ سمجھا کہ دین کی بنیاد پر فیصلہ اس کے حق میں ہوگا، مگر شواہد یہودی کے حق میں تھے۔ رسول اللہ نے بغیر ہچکچاہٹ یہودی کے حق میں فیصلہ دیا۔ مسجد میں سناٹا چھا گیا۔ عمر کے لیے یہ ایک بجلی کی کوند تھی۔ انہیں سمجھ آ گیا کہ العدل اللہ کا نام ہے اور دین یا قبیلے کے نام پر اس سے انحراف ایمان سے غداری ہے۔ یہی اصول بعد میں ان کی خلافت کی بنیاد بنا۔ مصر میں ایک گورنر کے بیٹے نے ایک عام آدمی کو دوڑ کے دوران مار دیا۔ مظلوم مدینہ پہنچا۔ عمر نے گورنر اور اس کے بیٹے کو بلایا، مظلوم کو کوڑا دیا اور کہا جیسے تمہیں مارا گیا ویسے ہی مارو۔ پھر گورنر سے فرمایا تم نے لوگوں کو کب سے غلام بنا لیا، حالانکہ ان کی ماں نے انہیں آزاد جنا تھا۔ قیادت ضبط نفس اور عقلی مکالمے کا بھی تقاضا کرتی ہے۔ یہ صفات عمر میں فطری نہیں تھیں۔ ایک نوجوان رسول اللہ کے پاس آ کر ایک بڑے گناہ کی اجازت مانگ بیٹھا۔ صحابہ کرام غصے میں آ گئے، مگر رسول نے روکا، نوجوان کو اپنے قریب بٹھایا، واز نہیں دیا بلکہ سوالات کے ذریعے اسے خود حقیقت سمجھائی۔ عمر نے دیکھا کہ منطق اور شفقت نے دل بدل دیا، تلوار کے بغیر۔ یہی وجہ تھی کہ عمر نے شورا کا نظام قائم کیا۔ وہ کہتے تھے اگر تم سچ نہ کہو تو تم میں کوئی خیر نہیں، اور اگر ہم نہ سنے تو ہم میں کوئی خیر نہیں۔ آخر کار سب سے بھاری سبق ذمہ داری کا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ حاکم چرواہے کی طرح ہے اور ہر چرواہے سے اس کے ریوڑ کے بارے میں سوال ہوگا۔ عمر کے لیے یہ محض حدیث نہیں، بوجھ تھا۔ اسی لیے وہ راتوں کو مدینہ کی گلیوں میں گھومتے تھے، جرائم ڈھونڈنے نہیں، بھوک اور تنہائی ڈھونڈنے۔ ایک عورت بچوں کو بہلانے کے لیے خالی ہانڈی میں پتھر ابال رہی تھی۔ عمر خود بیت المال گئے، آٹا اور تیل اٹھایا۔ خادم نے کہا میں اٹھا لیتا ہوں۔ عمر رو پڑے اور کہا کیا قیامت کے دن میرے گناہوں کا بوجھ بھی تم اٹھاؤ گے؟ یہی نبوی تربیت کا عروج تھا۔ رسول اللہ نے انہیں سکھایا تھا کہ قوم کا اصل لیڈر اس کا خادم ہوتا ہے۔ آج کی دنیا کو اسی قیادت کی شدید ضرورت ہے، جہاں انصاف بکتا ہے اور طاقتور جواب دہ نہیں۔ عمر کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ایک بہتر دنیا ممکن ہے، جہاں انصاف رتبے سے اندھا مگر درد سے باخبر ہو۔ عمر کی کامیابی کا راز فتوحات نہیں بلکہ نبوی عدل کو دل میں اتارنا تھا۔ انہوں نے ثابت کیا کہ طاقت فساد نہیں، سیوا بھی بن سکتی ہے۔ اصل طاقت عاجزی ہے اور اصل ڈھال دیانت۔ ہم روزمرہ کی زندگی میں بھی اس فاروقی انصاف کو اپنا سکتے ہیں۔ سوال کریں کیا میں منصف ہوں؟ کیا میں سب کی سنتا ہوں؟ کیا میں کمزور کا ساتھ دے رہا ہوں یا طاقتور کا؟ یہ داستان ہمیں عمل کی دعوت دیتی ہے، دل سے قیادت، سچ سے فیصلہ اور روح سے سیوا۔ یہی وہ راستہ ہے جو گھروں، معاشروں اور دنیا کو حقیقی امن دے سکتا ہے، ایسا امن جو انصاف کی موجودگی کا نام ہے، نہ کہ صرف جنگ کی عدم موجودگی۔